अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जी दोस्तों, आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और एक बहुत ही ज़्यादा पावरफुल अमल आज आपके लिए लेकर आया हूँ। दोस्तों, ये मोहब्बत का इंतहाई पावरफुल वजीफ़ा है या वदूदों का ये बेमिसाल अमल है, बहुत मशहूर और मारूफ अमल है। इस अमल को आप अपने मतलूब की, अपने महबूब की तस्वीर पर भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपका तसव्वुर ज़्यादा मजबूत है तो फिर तस्वीर की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी। लेकिन अगर आप तस्वीर रखेंगे तो फिर आपकी तवज्जो आपके मतलूब की तरफ, आपके महबूब की तरफ मरकूज़ रहेगी। तवज्जो को मरकूज़ रखना बहुत ज़रूरी है दोस्तों, बहुत ज़रूरी तवज्जो को मरकूज़ रखना। यकीनी कामयाबी अगर आप चाहते हो तो ये यकीनी अमल है, इंशाल्लाह ये 100% काम करता है। आप करके देखें, आप इसको बहुत अच्छा पाएंगे। इसमें आपको दो तीन चीज़ों का ख्याल रखना होगा। इसका पहले मैं आपको वक्त बता दूं। आप इसको फजर की नमाज के बाद भी कर सकते हो और इशा की नमाज के बाद भी कर सकते हो। एक टाइम भी कर सकते हो और 2 टाइम भी कर सकते हो। बेहतर इसका जो रिजल्ट है वो 1 टाइम का है। आप फजर के टाइम कर लें, चाहे आप इशा के बाद कर लें, आपकी मर्जी पर डिपेंड करता है। जिस वक्त आपके पास टाइम हो, जिस वक्त आप कर सकते हो। लेकिन अगर इशा के बाद आप करेंगे तो फिर इशा के बाद इस अमल को करने के बाद, मुकम्मल करने के बाद आपने सो जाना है, किसी से कोई बात नहीं करनी। ये इंतहाई आसान अमल है दोस्तों। मैं आपको अमल बताता हूँ। अमल बताने से पहले, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और वीडियो को मुकम्मल तौर पर यूट्यूब पर ही देखें। दोस्तों, ये या वदूदों का अमल है, या वदूदों का वजीफ़ा है। इसको आपने करना है, जैसे आप अमल को शुरू करेंगे, फजर के बाद करें या इशा के बाद करें, वो आपकी मर्जी है। लेकिन आपके पास एक छोटा सा बर्तन ऐसा हो या किसी भी शक्ल का हो, ज़रूरी नहीं है कि आपको बेआने ही ऐसा ही बर्तन लेना है, ज़रूरी नहीं, लेकिन मिट्टी का बर्तन हो, नया हो, इस्तेमाल शुदा ना हो, वो आपको बर्तन छोटा सा चाहिए। और इसके अलावा जो दूसरी चीज़ आपको चाहिए वो ये है अर्क के गुलाब। ये देखें, ये शीशी में आपको दिखा रहा हूँ अर्क के गुलाब की। ये छोटी बोतल मैंने ली है, लेकिन आपने ये 1 लीटर वाली बोतल ले ली है, लीटर, ताकि आपका ये अमल मुकम्मल हो जाए। आप ये लीटर वाली बोतल लेंगे और जब आप अमल शुरू करेंगे, अगर आप इशा के बाद कर रहे हैं, इशा की नमाज आपने पढ़ ली, उसके बाद आप जब अमल को शुरू करेंगे, आपका बावुज़ू होना ज़रूरी है। वज़ू करके बैठें और किबला रूह होकर आपने सबसे पहले 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है। जी हाँ, मैं फिर दोहरा देता हूँ कि आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है और कोई दुरूद पाक नहीं पढ़ना। दुरूद इब्राहिमी बहुत ज़्यादा अफजल है और बहुत ज़्यादा पावरफुल है। उसके बाद आपने करना क्या है कि इस बोतल को खोलना है और इसको खोलने के बाद इसमें से थोड़ा सा अर्क के गुलाब, यानी तकरीबन 1 घूंट जितना हो, वो इसमें आपने डाल देना है। ये देखें, मैं आपके सामने ही डालूंगा। ये 1 घूंट जितना हो गया, इससे ज़्यादा आपने नहीं डालना, क्योंकि अमल मुकम्मल करने के बाद आपने इसको पीना है। ये बर्तन आप लाएंगे तो पहले बर्तन को आपने अच्छी तरह से धो लेना है, उसके बाद आपने इस अमल को करना है। ये अर्क के गुलाब हमने आपके सामने इसके अंदर डाल दिया है। अब आप अमल को शुरू करेंगे। पहले 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ेंगे, उसके बाद दुरूद इब्राहिमी ये आप पढ़ेंगे 7 मरतबा। उसके बाद आपने क्या पढ़ना है, या वदूदो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला का एक सिफाती मुबारक नाम है, जो कि मोहब्बत का सिंबल है। मोहब्बत के लिए बहुत ज़्यादा वज़ाइफ में इस्तेमाल हुआ है और बहुत ज़्यादा पावरफुल भी है। या वदूदो, या वदू, या वदूदो, ये है वो मुबारक नाम। ये आपने पढ़ना है दोस्तों 800 मरतबा, 800 मरतबा, 800 टाइम्स आप इस नाम को मुबारक को पढ़ेंगे। जैसे ही ये आप इसको मुकम्मल कर लें, 8 तस्बीह आपको पढ़नी होगी। उसके बाद फिर 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी आप पढ़ेंगे तो आपका ये अमल मुकम्मल हो जाएगा। 7 मरतबा दुरूद इब्राहिमी आखिर में पढ़ लिया आपने। उसके बाद आपकी रह जाती है बाकी दुआ।
پھر آپ نے اپنے لیے، اپنے مقصد کے لیے، اپنے جائز مقصد کے لیے دعا مانگنی ہے اللہ تعالیٰ کے حضور، پورے خشوع و خضوع کے ساتھ گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ سے اپنے پیار کے لیے، اپنی محبت کے لیے دعا مانگے۔ اور اس کے بعد آپ نے یہ جو آپ نے ڈال کے رکھا ہے عرق گلاب اس مٹی کے برتن میں، اس کو اٹھا کے آپ نے پی لینا ہے، لیکن اتنا ہی اس میں ڈالنا ہے جتنا آپ پی سکیں۔ اب یہ میں آپ کو اس کا طریقہ کار بتا دیتا ہوں کہ آپ لیٹر کی بوتل لیں گے، چھوٹی بوتل تو میں نے ویسے آپ کو بتانے کے لیے لی ہے، آپ بڑی بوتل لیں گے جو کہ لیٹر کی ہوگی۔ اس لیٹر کی بوتل کا جو پانی ہے، جو عرق گلاب ہے، اس کو آپ نے 11 دن میں ختم کرنا ہے۔ اب یہ حساب آپ خود لگا لینا کہ کتنا آپ کو دینی چاہیے، اتنا ہی آپ نے ڈالنا ہے کہ وہ لیٹر کی جو بوتل ہے وہ 11 دن میں آپ کی مکمل ہو جائے، ختم ہو جائے، آپ پڑھ لیں اس کو اور پی لیں۔ تو اتنا ہی آپ نے ڈالنا، یعنی 1 لیٹر کو آپ 11 حصوں میں تقسیم کریں گے اور ڈالیں گے۔ عمل مکمل کرنے کے بعد آپ نے اس پانی کو اٹھا کے پی لینا ہے دعا کے بھی بعد۔ یہ عمل آپ کریں گے، درود ابراہیمی 7 مرتبہ پڑھیں گے یا ودودو 800 مرتبہ پڑھیں گے، اس کے بعد پھر دوبارہ سے درود ابراہیمی 7 مرتبہ پڑھا جائے گا، اس کے بعد آپ دعا مانگیں گے۔ دوستو دعا عبادت کا مغز ہوتی ہے، اس کو پورے خشوع و خضوع کے ساتھ اور دل کی گہرائی سے مانگا کریں تاکہ اس میں قبولیت کا عنصر زیادہ ہو جائے۔ دعا کرنے کے بعد پھر آپ نے اس پانی کو اٹھا کے پینا ہے۔ دوستو یہ ایسا عمل ہے جو کبھی خطا نہیں کرتا اور کبھی اس کا جو کام ہے وہ ناکام نہیں ہوتا۔ جتنے دوستوں نے بھی کیا ہے سب نے اس کو مثبت پایا ہے، بہت اچھا پایا ہے، اس کا رزلٹ بہت زیادہ اچھا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ کہ یہ نوری وظیفہ ہے، یہ کوئی سفلی عمل نہیں ہے، نوری وظیفہ ہے۔ سب دوستوں کو اجازت ہے، ہر دوست اس کو کر سکتا ہے۔ کوئی خاتون کرنا چاہتی ہے اپنے شوہر کے لیے تو وہ بھی اس کو بہت اچھا پائے گی۔ کوئی شوہر کرنا چاہتا ہے اپنی بیوی کے لیے، اس کا پیار پانے کے لیے، اس کی محبت پانے کے لیے، تو بھی اس کا رزلٹ بہت زیادہ اچھا ہے۔ کسی بھی طریقے سے اپنے والدین کے لیے کرنا چاہتے ہیں یا والدین اپنی اولاد کے لیے کرنا چاہتے ہیں، کوئی ماتحت اپنے باس کے لیے کرنا چاہتا ہے، تو یہ ہر کسی کے دل میں اپنی محبت ڈالنے کے لیے یہ بہت لاجواب وظیفہ ہے۔ محبت کا مقصد صرف یہی نہیں ہوتا کہ آپ کسی سے شادی کرنا چاہتے ہو، محبت اور بھی کئی رنگ میں ہوتی ہے، کئی طرز میں ہوتی ہے، اس طریقے سے آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ بہن بھائی کے لیے بھی وظیفہ کیا جا سکتا ہے، اگر بہن بھائی کے درمیان کوئی ناراضگی موجود ہے تو اس کو دور کرنے کے لیے بھی اس وظیفے کو کیا جا سکتا ہے۔ دوستو میں اس وظیفے کی جتنی بھی تعریف کروں اتنی کم ہے، یہ وظیفہ بہت ہی زیادہ لاجواب ہے۔ آپ نے اکثر اس کو یوٹیوب پر دیکھا ہوگا، مختلف طریقے سے لوگ بتاتے ہیں، تو آپ اس عمل کو کریں، محبت سے کریں، خلوص سے کریں، یقین سے کریں، انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ہوگی۔ تو دوستو ویڈیو کو مکمل یوٹیوب پر ہی دیکھیں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔